अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़ आप सबके इल्म में है। ये प्रोग्राम आपके लिए है। कोई भी आपका मसला हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, इस प्रोग्राम में आप हिस्सा ले सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं। स्क्रीन पे दिया और नंबर आप देख रहे हैं, ये लड़की है। इसका मैसेज सुनते हैं और कोशिश करेंगे इस पर कुछ ना कुछ बातचीत भी करें। जी। वीडियो को वायरल किया जाए, प्राइम मिनिस्टर तक ऊपर तक मेरी इस वीडियो को पहुंचाया जाए। मैं इस टाइम जिनाह हॉस्पिटल में मौजूद हूँ। मेरे गली के कुछ मंशियात फरोश लोगों ने मेरे भाई को गोलियां मार दी हैं और उसकी हालत बहुत सीरियस है। सिर्फ 5% बचने के चांस है। यहाँ के डॉक्टर भी सीरियस नहीं ले रहे हैं, यहाँ का कोई अमला सीरियस नहीं ले रहे हैं। पुलिस वालों ने अभी तक उनके घर वालों को गिरफ्तार नहीं किया है। और मेरी मोहसिन नकवी साहब से गुजारिश है वज़ीर आला कि प्लीज इस मसले को देखा जाए। मैं आपके आगे रिक्वेस्ट करती हूँ, मैं आपके आगे भीख मांगती हूँ, आप सब लोगों के आगे मेरे भाई की जान बचाई जाए और इंसाफ किया जाए और इस हॉस्पिटल के एमएस को कहा जाए कि इस मसले को देखा जाए। प्लीज मेरी आप सबसे गुजारिश है। थैंक यू। अच्छा, ये बच्ची की मुझे वीडियो मिली सोशल मीडिया से। मैं मोहसिन नकवी से कानून से भीख मांगती। आप देखें, जो हमारे पाकिस्तानी शहरी हैं, वो कानून से भी भीख मांग रहे हैं और मुल्क वाले दुनिया से भीख मांग रहे हैं। कानून अगर किसी मुल्क में हो, जिस तरह यूरोप में कवानीन है, और यहाँ पे आपको इल्म है कि जो लोग यूरोप में रहते हैं, पुलिस हो, हॉस्पिटल हो, हर कोई तावन करता है। आपको भीख मांगने की जरूरत नहीं, क्योंकि कानून जो है वो आपकी हिफाजत करता है। आपका कोई मसला है, कोई आपके ऊपर जुल्म हुआ है, तो वो बाकायदा आपकी बात सुनते हैं पुलिस वाले। मैंने यहाँ पे देखा यूरोप में, कोई ऐसा भी प्रॉब्लम हो जाए, फौरी तौर पर पुलिस हरकत में आती है और गिरफ्तारी भी होती है। किसी को अपील नहीं करनी पड़ती कि मैं वज़ीर आज़म से, वज़ीर आला से भीख मांगूं कि मुझे ये मदद की जाए कि मैं एक एफआईआर दर्ज कराऊं या उन लोगों को गिरफ्तार करवाऊं जिन्होंने ये जुल्म किया। ये लड़की है, भाई है, जिन्ना हॉस्पिटल का भी ये वाकया पेश आया, मगर मुझे आज ही ये वीडियो मिली। होता ये है, ये जो मंशियात फरोश हैं, ये अकेले नहीं खाते पीते। वहाँ मकामी पुलिस जो होती है, उन तक इन्होंने अपना जो उनका हिस्सा होता है वो पहुँचाना होता है, फिर ये उस इलाके में ज़िंदा रह सकते हैं। अगर कोई मंशियात फ़रोश के खिलाफ बात उठाएगा, मोहल्ले का कोई, जिस तरह ये लड़का सामने आया, मना किया होगा, तो उसको रास्ते से हटाने के लिए दहशत फैलाई जाती है, ताकि कोई और बंदा इस तरह की आवाज़ ना उठा सके। जिस तरह आजकल पाकिस्तान में चल रहा है, हमारे जो हुक्मरान है, जो हमारी कंपनी है, वो लोगों पे तशद्दुद करके दहशतगर्दी फैलाती है। इसी तरह ये जो मंशियात फरोश होते हैं, बहुत बड़ी माफिया है पाकिस्तान में। ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान में ये मंशियात फरोश है, यहाँ यूरोप में भी ये चीज़ें सामने आती रहती है, मगर कानून हरकत में आता है और यहाँ पे की पुलिस डरती नहीं है। ये कोई बता नहीं उनसे लेती, कोई कमीशन नहीं लेती, कोई हिस्सा नहीं लेती, मगर जहाँ भी है ये मजबूत है। मैं आपको बता, अब ये बेचारी हॉस्पिटल लेके गई है, क्या हालात है इससे बेचारी के कि इसके पास कोई पैसे भी हैं, कोई चीज़ है अपने भाई को वहाँ पे इलाज करवाने के लिए, वो बचा है या नहीं बचा, अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन जो मैं चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि जिस मुल्क में कवानीन ना हो, आके सिर्फ आप कवानीन की बातें करें, जिससे मुल्क के जज जो है वो कवानीन के मुताबिक फैसले ना करें, जहाँ के वकील बिकते हों, जहाँ की अदालतें बिकती हों, जहाँ की पुलिस बिकती हो, जहाँ का वज़ीर आला बिकता हो, जहाँ का वज़ीर आज़म बिकता हो, बिकाऊ माल हो हर तरफ, तो इन लोगों को कौन इंसाफ देगा? कहाँ ये जाएगी बेचारी, मुझे बताइए। क्योंकि होता ये है कि जो इन लोगों ने इसके भाई पे हमला किया, वो इतने मजबूत हैं कि इनके साथ भी वो और जुल्म कर सकते हैं। फिर ब्लैकमेल किया जाता है, आपकी लड़की उठा लेंगे, इसके वालिदैन को अगर हुए तो उनको ब्लैकमेल किया जाएगा, इसका और कोई भाई हुआ तो उसको ब्लैकमेल किया जाएगा, वरना हमारे साथ सुलह करें।
اگر آپ صلح نہیں کریں گے تو اس طرح جو سلوک آپ کے بھائی کے ساتھ کیا وہی ہم دوسرے کے ساتھ کریں۔ محلے والے خاموش رہتے ہیں کیونکہ بدقسمتی سے ہمارے اتفاق نہیں ہے، ہمارے آپس کے جو تعلقات ہیں وہ درست نہیں ہیں، اور اسی چیز کا یہ لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اب ایک آسان سا سوال ہے کہ اس لڑکی کی مدد کون کرے گا؟ کوئی آئے گا مدد کرنے؟ ہماری میڈیا ہے وہ بکاؤ ہے، ہر چیز جہاں پہ بکتی ہو اور ہر چیز کا مول ہو کہ کتنے میں خریدنی ہے، قانون بک رہا ہے، وہاں پہ اس طرح کے بے شمار مظلوم لوگ ہیں، کبھی وہ حق کو سچ کے لیے آواز اٹھا بھی لیں، ہو سکتا ہے اب اللہ بہتر جاتا ہے اس کے بھائی کا کیا تعلق ہے اور ان منشیات فروشوں کے ساتھ۔ یہ بھی کہانیاں میرے سامنے تو آتی ہیں کہ اگر کسی نے پہلے آپ کے ساتھ کام کیا ہو، میں کیونکہ ہر پہلو آپ کو بتا رہا ہوں، تو آپ نے سوچا کہ میں نے اب یہ راستہ چھوڑ دینا ہے، میں ٹھیک راستے پہ چلا جاؤں گا، تو پھر بھی آپ کے لیے پرابلم ہوتی کہ نہیں اس کو اب چھوڑنا نہیں، یہ تو پولیس کو بتا دے گا، اللہ پولیس کو پتا ہوتا سارا۔ یہ بھی ایک ہوتا ہے، دوسرا ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی بندہ وہ بھی منشیات استعمال کر رہا ہو، وہ بھی یہ ڈرگس وغیرہ لے رہا ہو اور وہ اپنا بل نہ دے سکا ہو، بل ہی ہوتا ہے نا، مطلب خرچ جو بھی اس کا آیا ہوتا ہے، تو وہ پیسے نہ دیے ہوں تو اس کو کہا ہو کہ جناب آپ نے پیسے نہیں دیے تو ہم آپ کے ساتھ اب یہ سلوک کریں گے۔ اور نئی نسل میں یہ منشیات تو عام وہاں پہ دیکھی جاتی، یہاں یورپ میں بھی جو لوگ انگلینڈ میں رہتے ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ کئی لوگ پاس سے گزرتے ہیں تو اسمیل آتی ہے، پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کوئی نشہ لے رہا ہے۔ یہ بڑی مافیا ہے، پہلے آپ کو فری نشہ دے گی، تھوڑا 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 تھوڑا، جس طرح پاکستان کو پہلے قرضہ آرام سے مل گیا تھا، پھر اب ناک کی لکیریں نکالو تو قرضہ ملے گا۔ طریقہ واردہ سیم ہی ہے، کوئی ہائی لیول پہ ہے کوئی چھوٹا ہے، یہ قرضے کا بھی ایک نشہ ہی ہوتا ہے کیونکہ نشے پہ لگا دیتے۔ تو یہ پہلے فری میں آپ کا جو بھی بندہ ہے قابو کریں گے، اس کو زیادہ یار دوستی ہوتے ہیں جو غلط راستے پہ لاتے، پھر یہ پھیلے ہوتے ہیں کہ ان کی پھر وہ پاؤڈر شوڈر جو کچھ بھی یہ بیچتے ہیں وہ بعد میں بیچیں گے، اور کئی دفعہ ہوتا ہے پھر بچے خراب ہو جاتے ہیں، وہ گھروں کی چیزیں بھی اٹھا کے لے جاتے ہیں، وہ کئی چیزیں گروی رکھا کے اپنا نشہ پورا کرتے، ان کی نظر میں نہ تو اس وقت کسی سونے کی چوڑیوں ماں کی یا بہن کی اس کی قدر ہوتی ہے، نہ ان کی نظر میں گھر کی قدر ہوتی ہے، نہ ان کی نظر میں کسی اور چیز کی اہمیت ہوتی ہے، ان کی نظر میں یہ ہوتا ہے کہ مجھے وہ بس مل جائے تو میرے جسم میں جان آ جائے، مجبور ہو جاتے ہیں، اور اسی مجبوری کا فائدہ یہ لوگ پھر اٹھاتے ہیں۔ مجبوری ایک ایسی چیز ہے جب آپ کی کمزوری بن جاتی ہے تو پھر میرا خیال ہے کہ بندہ بے بس ہو جاتا۔ بہرحال جو کچھ بھی ہے یہ آپ سب کے سامنے ہے، پولیس کو تعاون کرنا چاہیے، جو کہ میں تو امید بھی نہیں رکھ رہا، لیکن میرا پروگرام کرنے کا مقصد یہ تھا کہ شاید یہ پروگرام دیکھ کر ہمارا کسی کو نصیحت آ جائے، کوئی بچ جائے، اپنے بچوں کو بچا لے، اپنی بچیوں کو بچا لے ان جو منشیات فروش ہیں ان سے۔ یہ صرف منشیات فروش تک نہیں پھر رہتا، پھر لڑکیاں جو کالجوں یونیورسٹیوں میں منشیات پہ لگتی ہیں وہ اپنی منشیات پوری کرنے کے لیے پھر جسم فروشی پہ آ جاتی ہے۔ کالجوں یونیورسٹیوں میں ایسی رپورٹیں ہمارے پاس آتی رہتی ہیں کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے اور یہ پھر ان سے منشیات کے چکر میں جسم فروشی کراتے ہیں۔ یہ یورپ میں بھی کوئی لڑکی قابو آ جائے تو اسی چکر میں ڈال دیتے۔ یہاں پہ میں نے ایک پروگرام کیا تھا تو مجھے ایک میسج آ گیا بڑا لمبا کہ اس طرح ہماری بچی کے ساتھ بھی ہوا۔ تو جناب نظر رکھیے، پیار محبت کے ساتھ اپنے بچوں پہ بھی نظر رکھے، اور قوانین جو ہیں وہ پاکستان میں تو ہے ہی نہیں، اللہ کرے کبھی کوئی ایسے قوانین بن جائیں کہ جب جرائم پیشہ افراد کو سزا ملے۔ اب آپ کی پولیس ہی جرائم پیشہ افراد کے ساتھ ملی ہے تو سزا کس نے دینی؟ آپ کے جج ہی ملے ہوں، آپ کے وکیل ہی ملے ہوں، آپ کے وزیر اعلیٰ ملے ہوں، آپ کے سب بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ اسی چکر میں پڑے ہوں تو سزا وہ سے معاشرے میں کسی کو دینا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور اسی طرح بے شمار لوگ اپنی جان سے چلے جاتے ہیں۔
जिनका कोई हिसाब ही नहीं होता। एंड पे सुलह होती है और वो आप सब के इल्म में। बड़े बड़े ताकतवर लोग हैं जिनके साथ इन मंशियात फरोशों के तल हो सकता है ताकतवर लोग ही पीछे से चला रहे हो ये सारा कुछ, ये भी कोई पता नहीं। जो इतनी मंशियात दूसरे इलाकों से, इलाका गैर से यहाँ पहुंच जाती है, इतनी गाड़ियां चेक होती है तो फिर भी पहुंच जाती है, तो कोई ना कोई तो गेम होती है ना। नाज़रीन, हमारा मकसद होता है आपकी तवज्जो दिलाना। अगर आप भी प्रोग्राम में हिस्सा लेना चाहें तो स्क्रीन पर नंबर है, जुड़े रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब कर दें।